बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर होंगे। इस वक्त आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। हमारे तक या पूरे पाकिस्तान तक जो इत्तलात आ रही थी उसके मुताबिक रमज़ान के 30 दिनों के बाद हम तमाम पाकिस्तानियों के लिए ईदी आने वाली थी। और ये ईदी हमें बताया जा रहा था कि इमरान खान साहब की रिहाई की सूरत में पूरे पाकिस्तान को दी जाएगी। और बड़े पुरुमीद भी थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितने भी वकला हैं, उनकी लीगल टीम जितनी है और जितनी भी पार्टी की दूसरी क़यादत है, मगर इस वक्त इमरान खान को पूरे पाकिस्तान से दूर कर दिया गया है। एक वो शख्स जो अपनी मर्जी से दूर नहीं होना चाहता, उसको ज़ोर ज़बरदस्ती डंडा पीर के तौर के ऊपर खान साहब को पूरे पाकिस्तान से दूर कर दिया। इसकी तफसील आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और बड़े लोग इस बात पे मुस्तरब नज़र आ रहे थे मेरे ब्लॉग के बाद कि किस तरह से मुमकिन है कि केपी के अंदर अली अमीन गंडापुर साहब के खिलाफ रियासती डंडा उठेगा। ये डंडा कैसे उठेगा और इसका पूरा प्लान क्या है, ये भी आज के इस व्लॉग में मैं तफसील आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। मगर आप तमाम लोगों से दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को लाजमी तौर पे सब्सक्राइब कीजिएगा। हुआ ये है कि आज अडियाला के अंदर एक और हमला हुआ है। और ये हमला किसी दहशतगर्द की तरफ से नहीं हुआ, ये हमला अपने ही लोगों की तरफ से किया गया। और इस हमले का जो वाहिद टारगेट था वो पूरी अडियाला जेल में सिर्फ एक इमरान खान था जिसको टारगेट करने की कोशिश की गई। अब हर तरह का डंडा उठाकर देख लिया है, अब समझ नहीं आ रही कि लोगों को रोका किस तरह से जाए। इस वक्त जो है महकमा दाखिला पंजाब की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इस नोटिफिकेशन के अंदर ये मेंशन किया गया है और लाजमी तौर पे इसका फौरी तौर पे इत्तलाक भी हो चुका है कि तकरीबन 14 रोज़ के लिए इमरान खान से किसी को मिलने नहीं दिया जाएगा। और इसमें इसको एक लीगलाइज करने के लिए इसके अंदर ये लिखा गया है कि इमरान खान के अलावा जितने भी कैदी हैं उनको किसी से भी मिलने नहीं दिया जाएगा। फिर ये सवाल उठना था कि सिर्फ अडियाला जेल का ही क्यों इस्तेमाल किया गया। मियाँ वाली की जो जेल है और इसके अलावा डीजी खान की जो जेल है, इन तीनों जेल के हवाले से एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। और ये विफाकी कैबिनेट के अंदर जैसे ही हल्फ बर्दारियाँ हुई हैं और वेरी नेक्स्ट जो है ये पूरा इशू उठ गया है। और गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी कहा था कि डंडा पीट तो चलेगा और जो लोग नहीं रूल के मुताबिक चलेंगे, लॉ के मुताबिक चलेंगे, उनके खिलाफ डंडा उठेगा। अब यहाँ पर मसला ये है कि इमरान खान के अहले खाना हो, इमरान खान की लीगल टीम हो, कोई भी दूसरा शख्स इमरान खान से मुलाकात नहीं कर सकेगा। मुझे इस चीज़ के ऊपर भी एक ख़तरा महसूस हो रहा है कि ये जो अडियाला जेल के अंदर समातें होती हैं जिसमें इमरान खान साहब को दीगर सहाफ़ी देख लेते हैं, मेल मुलाकातें हो जाती हैं, कुछ बातचीत हो जाती है, तो ऐसी सूरत में मुझे ऐसा लगता है कि इसके ऊपर भी जो है वो पाबंदी लग जाएगी। समातों का सिलसिला तो जारी रहेगा, मगर जो पब्लिक है वैसे वो नाम की मौजूद होती है, मगर नाम की भी शायद वहाँ पे मौजूद नहीं होती जो सहाफ़ी वहाँ पर जाते हैं। सहाफ़ी जो है उनका दाखिला भी बंद कर दिया जाएगा। अब इमरान खान को और पीटीआई को लेके ये आपस में दस्तों गिरेबां हैं। एक अदालत दूसरी का हुक्म उठाकर फेंक देती है, एक इदारा दूसरे का इदारे का हुक्म उठाकर फेंक देता है। और ये पूरा जो मामला है ये पीटीआई और इमरान खान साहब के लिए तैयार किया गया है। इमरान खान साहब के अहले खाना भी उनसे नहीं मिल सकते। पिछले दिनों आपको पता है कि इस चीज़ के ऊपर खबरें आ रही थी और मुसलसल ये आ रही थी कि इमरान खान साहब की जान को ख़तरा है। ऐसी सूरत में कि इमरान खान साहब की आंत में भी अब इस वक्त सोजिश है, उसमें भी तकलीफ़ है। और अलीमा खान ने इस चीज़ के ऊपर बयान किया। इमरान खान साहब की सेहत के मसाइल चल रहे हैं, बावजूद इसके कि वो जैसे भी प्रिटेंड करें, वो बताते रहें कि उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है, डॉक्टर्स उनका मुआयना करते हैं, मगर अब ना डॉक्टर्स वहाँ पर पहुँच सकेंगे, ना इमरान खान साहब के अहले खाना वहाँ पर पहुँच सकेंगे, ना इमरान खान साहब के साथी उनसे मिल सकेंगे, ना इमरान खान साहब की लीगल टीम उनसे मिल सकेगी। इस वक्त जबकि मौजूदा सूरत हाल में उन्हें इमरान खान साहब की रहनुमाई भी दरकार है और इमरान खान साहब की जान के ख़तरे को पेश नज़र रखते हुए उनकी मुलाकातों का सिलसिला भी होना चाहिए, ये भी बड़ा लाजमी है। मगर 14 से 15 रोज़ के लिए नोटिफिकेशन फौरी तौर पे इसकी इम्प्लिकेशन आ गई है सामने, क्योंकि इमरान खान साहब के अहले खाना मुलाकात के लिए गए थे, उनसे मुलाकात नहीं करने दी गई। 2 रोज़ थे जिनको मुख्तस किया गया था कि इमरान खान साहब से मुलाकात होगी। एक तो मंगल का रोज़ यानी कि आज का रोज़ मंगल का, और इसके अलावा एक जुम्मे रात का रोज़। ये 2 दिन पूरे हफ्ते में तय किए गए थे कि इन 2 दिनों के अंदर इमरान खान साहब से मुलाकातें हो सकती हैं। और जो इसके ऊपर तौजीह पेश की गई थी वो ये थी कि इमरान खान साहब से जब हर रोज़ ही सब मुलाकात करने के लिए आते हैं तो पूरा एक सिक्योरिटी का जो हमारे पास एक प्लान होता है उसको चेंज करना पड़ता है और तमाम नज़रें और तमाम फोकस जो होता है इमरान खान साहब के ऊपर होता है, जिससे बाकी जो कैदी हैं जेल के अंदर उनकी सिक्योरिटी मुतासिर होने का ख़तरा है। जब ये 2 दिन दिए गए
تو آج سڈنلی یہ نوٹس آ گیا، یعنی کہ مڈ آف رمضان تک عمران خان صاحب کی کوئی خبر ہمیں نہیں ملنے والی۔ اس کی وجہ یہ کیونکہ عمران خان سے جب کوئی ملاقات نہیں ہوگی تو کیسے آیا جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کر کے واپس آتے تھے جتنے بھی ان کے لیڈر تھے یا ان کے وکیل تھے، وہ جب آتے تھے بات چیت کرتے تھے، اس کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے۔ اڈیالہ جیل کے باہر جو ہے مکمل طور پہ پکٹس لگا دی گئی ہیں، جہاں پہ صحافی کھڑے ہوتے تھے یا جہاں پر میڈیا ورکرز کھڑے ہوتے تھے وہاں خیمے لگا کے اسی سے کو کور کر دیا گیا ہے۔ اور جو اس وقت ڈی ایس این جیز ہیں، مختلف چینلز کی وہاں پر جاتی تھی کوریج کے لیے، ان کو بھی تقریباً 1.5 سے 2 میل کے فاصلے پہ آگے جا کے کھڑا کیا ہے کھیتوں کے درمیان، اور بالکل وہاں سے سختی کر دی گئی ہے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ پنجاب حکومت اور مرکز یہ دونوں طے کر چکے ہیں مل کے کہ ڈنڈا اٹھے گا، اور قانون کے نام پہ، امن عامہ کے نام کے اوپر ریاست کا جو ڈنڈا ہے یہ انتقامی ڈنڈا بن گیا، اور یہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اب یہ پلان یہ بھی کیا جا رہا ہے کہ جن لوگوں کو اٹھایا جائے گا جو احتجاج کر رہے ہوں گے، ایسی صورت میں ان کے اوپر اس قسم کے پرچے کاٹے جائیں گے کہ ان کا باہر آنا آلموسٹ ناممکن ہو جائے گا۔ اب سب کو یہ پتا ہے کہ یہ ایک ایسا بھانمتی کا کنبہ ہے گورنمنٹ کا کہ یہ زیادہ دیر چلنے نہیں والا۔ اس میں کیا ہے، سب عمران خان کی اور پی ٹی آئی کے خلاف سفارا ہو گئے ہیں، تو ایسی صورت میں ان تمام کا ایک مٹھی کی طرح رہنا بھی ضروری ہے۔ یہ کسی سطح پر سوچا جا رہا ہے کہ رمضان کے بعد ایک تو سختی اس طرف سے ہوگی عمران خان صاحب کے اوپر، دوسری سختی جو نازل کرنے کی ایک پوری کوشش یا پلان بنایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی طرح پیپلز پارٹی کو کیبنٹ کا حصہ بنایا جائے۔ کل تک یہ ڈھول پیٹا جا رہا تھا کہ تاریخ کی کم ترین مختصر ترین ایک کیبنٹ ہے 19 رکنی جس کو تشکیل دیا گیا ہے، مگر آج میں آپ کو بتاتی ہوں کہ پورا یہ پلان کیا جا رہا ہے کہ کسی طرح پیپلز پارٹی کو بھی کیبنٹ کا حصہ بنایا جائے، اور پھر یہ دونوں جماعتیں مل کے پی ٹی آئی کو کراش کریں۔ یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کو کالعدم قرار دے دیا جائے، کیونکہ اس وقت پی ٹی آئی جو ہے وہ سنی اتحاد کونسل میں ان کا ضم ہو چکا ہوا ہے اس مدت کے لیے، لیکن جو پی ٹی آئی کا نام ہی ہے اس کو کہہ رہے ہیں کہ کالعدم قرار دے دیا جائے، اس جماعت کے 2-4 جو لوگ بچ گئے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ خان صاحب کے اوپر مکمل پابندی ہو جائے، ایک قسم کی پابندی لگا دی گئی ہے، مگر عمران خان صاحب کو کرش کرنے کا اب جو واحد طریقہ سوچا جا رہا ہے اور جس کے اوپر کسی حد تک ہمیں اپلائی یہ فارمولا ہوتا نظر آئے گا کہ عمران خان صاحب کی گفتگو، تصویر، نام یہ کہیں پہ آپ کو نظر نہیں آئے گا، اور ایسی صورت میں عمران خان صاحب کو یہ لوگوں سے الگ تھلگ کر کے ہمیشہ کے لیے ختم کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان کا نام و نشان کسی طرح سے ختم ہو جائے، اور اس کے اوپر پوری اس وقت ریاستی مشینری یا جو حکومتی مشینری ہے وہ ہمیں کام کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ایک یہ پی ٹی آئی کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ہم اس کو عدالت کے اندر چیلنج کریں گے اس نوٹیفیکیشن کو۔ اب میں آپ کو اس نوٹیفیکیشن کی جو تیسری شق ہے اس کے اوپر بتا دیتی ہوں، جہاں پر موٹا موٹا کر کے لکھا گیا ہے دس میں بی ٹریٹڈ ایز موسٹ امپورٹنٹ۔ یہ جو نوٹیفیکیشن ہے اس کو کہا جو سمجھا جا رہا ہے، جو اس کی تشریح لی جا رہی ہے وہ یہ مطلب ہے کہ اس کو ہر صورت ایک تو اپلائی کرایا جائے گا، دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ اسے عدالتوں میں چیلنج کرنے کی کوشش بھی کریں گے یا چیلنج بھی کرتے ہیں اور عدالت طلب بھی کرتی ہے تو ایسی صورت میں عدالت کو یہ بتایا جائے گا کہ عمران خان صاحب کی جان کو سنگین خطرہ ہے، ان کے پیش نظر باقی قیدیوں کی جانوں کو بھی خطرہ ہے، تو سیکیورٹی کے جو معاملات ہیں اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ کسی ایک جان کی وجہ سے جو ہزاروں لوگ جیل میں ان کو بھی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، جو توجیہ پیش کی جائے گی یہ آپ دیکھیں گے کیونکہ پی ٹی آئی اس کو چیلنج کرنے جا رہی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب جو تحریک شروع کرنے والے ہیں، اب یہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں کہ کس طرح سے وہ کہتے ہیں یہ زیادہ سخت لفظ ہو جائے کہ ہڈیاں پھینکتے ہیں، کس طرح سے ایک دوسرے کو ساتھ ملانے کے لیے عہدوں کے، حکومتوں کے، مراعات کے پیکیجز دیتے ہیں اور کس طرح سے یہ لالچ دیتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب چونکہ یہ اعلان کر چکے ہیں کہ وہ اب اسٹریٹ پار کا استعمال کریں گے، یعنی تحریک شروع کریں گے، اور ان کا جو آخری پڑاؤ ہوگا وہ اسلام آباد کے اندر ہوگا۔ اور مولانا فضل الرحمان صاحب سے اختلاف آپ 1000 دفعہ کر سکتے ہیں، مگر یہ بات درست ہے کہ ایک تو اسٹریٹ پار عمران خان کے پاس ہے، دوسری بات یہ ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان یہ طے کر لیتے ہیں کہ حکومت چلنے نہیں دیں گے تو جتنا بھی زور لگا لیا جائے حکومت نہیں چل سکتی، ان کی اسٹریٹ پار بہت زیادہ ہے۔ مولانا صاحب جب سڑک کو یا کسی جگہ کو جیم کرنے کا پلان کر لیتے ہیں تو وہاں پر پھر پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا، یہ حکومت کو بھی پتہ ہے جو اس وقت گورنمنٹ کے اندر لوگ موجود ہیں۔ اسی لیے اب کہا جا رہا ہے کہ یہ بھی رمضان گزر جائے، مطلب 30 دن یہ گزر جائے، پھر مختلف پلانز کے اوپر عمل ہوگا۔ مولانا صاحب کو جو ہے وہ آفر کی جائے گی کے پی گورنمنٹ۔
अब सवाल ये कि पी गवर्नमेंट किस तरह से ऑफ़र की जाएगी। वहाँ तो अली अमीन गंडापुर साहब मौजूद हैं, पीटीआई की अपनी गवर्नमेंट है वहाँ पर मौलाना साहब को ये किसी हद तक बताया गया है कि इम्कान है कि आपको ये ऑफ़र आएगी, मगर वो रिलक्टेंट है, वो गुरेज़ा है, वो इसको भी कबूल नहीं कर रहे, उन्होंने कोई जवाब इसके ऊपर नहीं दिया। मसला ये है कि अली अमीन गंडापुर जितनी तेज़ी के साथ आगे जा रहे हैं, तो कभी इम्कान है कि उनके ऊपर कुछ ऐसे पर्चे काटे जाएंगे जिसके बाद उन्हें अरेस्ट किया जाएगा। और अरेस्ट अब जो केपी की पुलिस और जो फोर्सेस हैं वो गंडापुर साहब के अंडर आती हैं, और इसका मतलब ये है कि एक रियासत को एक सूबे के साथ लड़ाने की कोशिश हो रही है। या तो ये इसका नतीजा निकलेगा। दूसरी बात ये कि अगर उनको अरेस्ट कर लिया जाता है, उनकी गिरफ्तारी हो जाती गंडापुर साहब की, तो फिर ऐसी सूरत में अब सूबे का मामला तो चलाना है, और गवर्नर रूल लगा के फिर मुमकिनात में शामिल है कि मौलाना साहब को ये सूबे की हुकूमत दे दी जाए। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब अब अपने इमेज को खुद लात मारेंगे अगर वो ऐसा करेंगे। लेकिन इक़्तिदार है और इक़्तिदार का मज़ा सभी चखना चाहते हैं, हुकूमती मज़ा सभी लेना चाहते हैं, और मरात भी सबको चाहिए। ये सारी चीज़ें सबको चाहिए होती हैं, तो इससे इनकार कौन करेगा। लेकिन जो सबसे ज़्यादा दर्दनाक और बुरी खबर है वो ये कि इमरान खान साहब को अब ये सिर्फ 14 रोज़ का खेल नहीं होगा, ये आप देखेंगे बात बहुत आगे तक जाएगी। और ये जो पीटीआई इस वक्त एहतजाजों का सिलसिला शुरू रखे हुए है, तो रमज़ान में यह कूल डाउन होते हुए हमें नज़र आएंगे। कोई ना कोई दरमियानी रास्ता अगर ना निकला तो इमरान खान साहब की जान को क्या ख़तरा है, उनके साथ क्या हो रहा है जेल में, उनको क्या दिया गया, उनके सेहत के क्या मसाइल है, किसी को कोई ख़बर नहीं होगी। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए।